अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। दशहरा की तातीलात में कोई कमी नहीं, 26 सितंबर से 14 दिन की तातीलात। तेलंगाना के 4 अजला में आइंदा 24 घंटों के दौरान शदीद बारिश का इम्कान। हैदराबाद के गांधी हॉस्पिटल से एम्बुलेंस की चोरी और कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव का देहांत। और अब खबरों की तफसील। महकमे तालीमात तेलंगाना ने वाज़े कर दिया है कि दशहरा की तातीलात में किसी भी तरह की तब्दीली नहीं की जाएगी। क़ब्ल अज़ीं किए गए ऐलान के मुताबिक ही दशहरा की तातीलात होंगी। ये बात डायरेक्टर महकमे तालीमात देवासेना ने बताई। इस महीने की 26 तारीख से 9 अक्टूबर तक दशहरा की तातीलात होंगी। तेलंगाना स्टेट काउंसिल ऑफ एजुकेशन एंड रिसर्च ट्रेनिंग ने तालीमी इदारों को दशहरा की तातीलात में कमी की सिफारिश की थी। स्टेट काउंसिल ऑफ एजुकेशन एंड रिसर्च ट्रेनिंग ने महकमे तालीमात को एक मकतूब रवाना करते हुए 14 दिन के तातीलात को 9 दिन कर देने की सिफारिश की थी, जिसके बाद महकमे तालीमात की जानिब से ये वजाहत की गई है। महकमे मौसमियात ने कहा है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान अजला आदिलाबाद, कुमरम भीम, आसिफाबाद, मंचिरियाल और निर्मल अजला में बाज़ मकामात पर शदीद बारिश का इम्कान है। अपनी रिपोर्ट में उसने कहा कि रियासत के बाज़ अजला में कहीं कहीं गरज और चमक के साथ बारिश होगी। उसी अरसे के दौरान तेलंगाना के चंद मकामात पर हल्की ता औसत या फिर गरज और चमक के साथ बारिश का इम्कान है। तेलंगाना में जुनूब मगरिब मानसून मामूल के मुताबिक रहा है। बुलेटिन में कहा गया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कुमरम भीम, आसिफाबाद, मंचिरियाल, मुल्क अजला में बाज़ मकामात पर शदीद बारिश का इम्कान है। हैदराबाद के गांधी हॉस्पिटल से एम्बुलेंस की ही चोरी करने वाले चोर को चिलकलगुड़ा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम की शिनाख्त 33 साला यादगिरी और फियादी साकिन पोईगुड़ा सिकंदराबाद के तौर पर की गई है। पुलिस ने उसके पास से मसरूफ़ा एम्बुलेंस बरामद कर ली, जिसकी मालियत 3,70,000 रुपये बताई गई है, जिसका उसने गांधी हॉस्पिटल के अहाते से सरखा किया था। चिलकलगुड़ा पुलिस ने बताया कि श्रीनिवास नामी एम्बुलेंस ड्राइवर करीमनगर से मरीज़ को लेकर 9 तारीख को गांधी हॉस्पिटल आया हुआ था। वो गाड़ी इमरजेंसी वार्ड के पास खड़ी करके मरीज को अंदर छोड़ने गया था कि इसी दौरान एम्बुलेंस का सरखा कर लिया गया। पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। हैदराबाद में एक भाई और बहन यूट्यूब पर देखकर नकली करेंसी नोट तैयार कर रहे थे। पुलिस ने भाई को गिरफ्तार कर लिया, जबकि उसकी बहन मफरूर बताई गई है। हैदराबाद के गोपालपुरम पुलिस ने 35 साला कस्तूरी रमेश बाबू साकिन बनलगुड़ा जागीर को गिरफ्तार करके उसके पास से 3,16,000 रुपये मालियती जाली नोटों के अलावा एक लैपटॉप, 2 प्रिंटर्स, पेपर कटिंग मशीन, स्क्रीन प्रिंटिंग मशीन और एक 4 व्हीलर जब्त कर ली। क़ब्ल अज़ीं पुलिस ने इस मामले में एक और मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया था, जबकि नकली नोटों की तैयारी में मुलविस मज़कूरा मुलजिम की बहन के रामेश्वरी मफरूर बताई गई है। पुलिस के मुताबिक रमेश बाबू का ताल्लुक महाराष्ट्र के पुणे से है। वो रोजगार की तलाश में हैदराबाद मुंतकिल हो गया। आसान तरीके से रकम हासिल करते हुए दौलतमंद बनने की ख्वाहिश में उसने अपनी बहन मफरूर मुलजिमा रामेश्वरी के साथ मिलकर यूट्यूब पर नकली नोट बनाने के तरीक़ों की तलाश की और उन्होंने इसके लिए दरकार अशिया खरीद कर नकली नोट तैयार करने शुरू कर दिए। अप्रैल 2022 में उन्होंने अंजैया नामी सिक्योरिटी गार्ड को 50,000 रुपये के एवज़ 1,30,000 रुपये मालियती नकली नोट हवाले किए थे। नकली नोट एक ठेला बंडी पर देने वाले शख्स को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया गया था। तहकीकात के दौरान पुलिस को हक़ाइक़ का इंकशाफ हुआ। शादी की बारात में तेलुगु के मशहूर गीत बुलेट बंडी के गाने पर डांस करते हुए शोहरत हासिल करने वाला दुल्हा अशोक आज फिर सुर्खियों में आ गया है। एंटी करप्शन ब्यूरो के ओहदेदारों ने उसे रिश्वत कबूल करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया, जो हैदराबाद के मज़ाफ़ात में वाक़ बुडंगनपेट म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में असिस्टेंट टाउन प्लानिंग ऑफिसर है। देविंदर रेड्डी नामी एक शख्स ने मकान के तामीराती इजाज़तनामों के लिए दरख्वास्त दी थी, जिस पर अशोक ने उससे 30,000 रुपये रिश्वत का मुतालबा किया। मुतासरा शख्स ने ACB को अशोक के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। देविंदर रेड्डी की शिकायत पर ACB DSP सूर्या नारायण की क़यादत में ओहदेदारों ने अशोक और एक खानगी कंट्रैक्टर श्रीनिवास को रिश्वत की रकम लेते हुए गिरफ्तार कर लिया। नागौल के रॉक टाउन कॉलोनी में अशोक के घर पर ACB की तलाशी ली। जनगांव से 2 रोज़ कबल लापता 4 साल के बच्चे की आज दस्तयाब हुई। शब्बीर नामी कमसे लड़का जो कूड़ा कुंडले से लापता हो गया था, उसकी नाश एक ज़रई कुएं से दस्तयाब हुई। तहकीकात के दौरान पुलिस को मालूम हुआ कि लड़के को उसके करीबी रिश्तेदार ने ले जाकर कुएं में फेंक दिया था। लड़के की गुमशुदगी के बाद पुलिस ने जब तहकीकात का आगाज़ किया तो लड़के का रिश्तेदार महबूब फ़रार हो गया था, जिस पर पुलिस को उस पर शुबा हुआ। उसे ज़िले सुरियापेट में हिरासत में लिया गया और उसने वो मुकाम बताया जहाँ लड़के की नाश मौजूद थी। कत्ल की वजह फौरी तौर पर पता नहीं चल सकी है। पुलिस मसरूफ़ तहकीकात है।
انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ICC نے کرکٹ میں نئے قوانین متعارف کرائے ہیں۔ ICC نے بتایا کہ نئے قوانین کا اطلاق 1 اکتوبر سے ہوگا۔ ICC نے منگل کو اعلان کیا کہ وہ کرکٹ میں کچھ اصول تبدیل کر رہا ہے۔ نئے قوانین کے مطابق کریز پر موجود بلے باز کیچ آؤٹ ہونے کی صورت میں نئے بلے باز کو اسٹرائک لینا ہوگی۔ گیند کی چمک کو مٹانے تھوک لگانے کا طریقہ مکمل طور پر ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ میدان میں داخل ہونے والے ایک نئے کھلاڑی کو 2 منٹ کے اندر اسٹرائک کرنا ضروری ہے۔ اگر فیلڈنگ سائڈ کے کھلاڑی بلے بازوں کو جان بوجھ کر پریشان کرتے ہیں تو امپائر بیٹنگ سائڈ کو 5 رنز کا جرمانہ دے سکتا ہے۔ اگر نان اسٹرائکر بولنگ کے وقت کریز پر نہ ہو تو بالر کا آؤٹ ہونا رن آؤٹ تصور کیا جائے گا۔ میکٹ کنگ کی شکل میں رن آؤٹ کو اب ان فیئر پلے سیکشن سے رن آؤٹ سیکشن میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ ضلع کھمم میں انجیکشن دے کر ایک شخص کا قتل کر دینے کے معاملے میں پولیس نے مقتول کی بیوی بشمول بعض ملزمین کو حراست میں لے لیا۔ قتل کی وجہ ناجائز تعلقات بتائی جا رہی ہے۔ بابسخ ذرائع کے مطابق پولیس نے اس معاملے میں موہن راؤ، وینکٹیش اور وینکٹ کے علاوہ جمال صاحب کی بیوی ایمانبی کو حراست میں لے لیا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ ناجائز تعلقات کے درمیان حائل رکاوٹ محسوس کرتے ہوئے جمال صاحب کا منصوبہ بند طریقے سے قتل کیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جمال صاحب کی بیوی نے اپنے شوہر کو قتل کرنے کے 1 ماہ سے گھر میں انجیکشن چھپا رکھا تھا اور وہی اس معاملے کی اصل ملزمہ ہیں۔ واضح رہے کہ ضلع کھمم مدیگنڈا منڈل بوپارم گاؤں سے تعلق رکھنے والے 55 سالہ شیخ جمال 2 روز قبل AP کے گندرائی گاؤں میں اپنی بیٹی سے ملاقات کے لیے اپنی بائک پر جا رہے تھے۔ جب وہ ولبھ بھائی گاؤں پہنچے تو ایک اجنبی جو منکی کیپ پہنا ہوا تھا نے اس نے لفٹ مانگی۔ جیسے ہی انہوں نے اس اجنبی کو اپنی بائک پر بٹھایا، کچھ دور جانے کے بعد اجنبی نے انہیں زہر بھرا انجیکشن دے دیا تھا، جس کے نتیجے میں جمال کی موت ہو گئی۔ ذرائع نے بتایا کہ مقتول کی بیوی کے کسی سے ناجائز تعلقات قائم تھے اور اس نے ہی اپنے شوہر کا منصوبہ بند طریقے سے قتل کروایا ہے۔ پولیس کی جانب سے ملزمین کو حراست میں لینے کی تصدیق نہیں کی گئی ہے۔ کامیڈین راجو شریواستو کا آج صبح 58 سال کی عمر میں دہلی میں انتقال ہو گیا۔ نیوز ایجنسی ANI کے مطابق ان کے اہل خانہ نے ان کی موت کی تصدیق کی ہے۔ راجو کو سینے میں درد کی شکایت پر 10 اگست کو دہلی کے ایمس میں داخل کرایا گیا تھا۔ وہ جم میں ورزش کرتے ہوئے گر گئے تھے۔ 42 دن تک ایمس میں علاج کے بعد آج ان کی موت ہو گئی۔ مملکت سعودی عرب میں یوم الوطنی جو کہ 23 ستمبر کو منایا جاتا ہے کے حوالے سے عوامی اور سرکاری سطح پر بے حد جوش و خروش دیکھا جا رہا ہے۔ تمام بڑی خانگی اور سرکاری عمارتوں کو منگل کے روز حصی سجا دیا گیا ہے۔ ملک میں ہر طرف قومی پرچم لہرا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں بتایا گیا ہے کہ سعودی وزارت دفاع مملکت بھر میں 92ویں یوم وطنی کی تقریبات میں بھرپور حصہ لے گی۔ بری، بحری اور فضائی افواج کے دستوں نے تمام تیاریاں مکمل کر لیں۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق سعودی فضائیہ مملکت کے 14 شہروں میں ایئر شو کرے گی، جس میں ٹائفون F-15S، ٹورنیڈو اور F-15C طیارے حصہ لیں گے۔ ایئر شو ریاض، جدہ، دمام، الجبیل، الحسا، طائف، باہا، بلجرشید، تبوک، ابہا، خمیس، مشیط، الخبر، حفر الباطن اور الجوف شہروں میں ہوں گے۔ سعودی بحریہ یوم وطنی کی تقریبات میں مختلف مقامات پر پروگرام کرے گی۔ الدریہ کمشنری میں موٹر سائیکل سواروں کا دستہ بوابہ آل الدریہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور سعودی اسپورٹس آرگنائزیشن کے تعاون سے مارچ کرے گا۔ دوسری جانب جدہ میں فوجی گاڑیوں اور موٹر سائیکل سواروں کا دستہ سی فرنٹ پر مارچ کا اہتمام کرے گا۔ سعودی بحریہ کی جانب سے جدہ میں سی شو کا اہتمام کیا جائے گا۔ علاوہ ازیں الجبیل رائل کمیشن کی جانب سے الفنا تیر ساحل پر سی شو میں بحریہ کے جدید جنگی جہازوں کے علاوہ ہیلی کاپٹر شامل ہوں گے۔ سعودی قومی دن کے سلسلے میں پیش کیے جانے والے یہ تمام شوز اور ثقافتی پروگرامز عوام الناس کے لیے کھلے ہیں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ دسہرہ کی تعطیلات میں کوئی کمی نہیں، 26 ستمبر سے 14 دن کی تعطیلات۔ تلنگانہ کے 4 اضلاع میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شدید بارش کا امکان۔ حیدرآباد کے گاندھی ہاسپٹل سے ایمبولینس کی چوری اور کامیڈین راجو شریواستو کا دیہانت۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔